दोस्तों अगर वीडियो को अगर क्लिक कर दिया तो भाई पूरा वीडियो जो है देख के ही जाना, क्योंकि जो है ना ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरीज जो है ना चलने वाला है दोस्तों। और हम जो है ना किसी दूसरे का जो है ना गाना फिर ना ये सब चलो देखने में हम लोग के पास टाइम है, लेकिन हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को जो है ना हम जो है ना हालांकि हम नहीं पढ़ पाते तो कम से कम भाई गाना में ना सुनने से पहले के जो हम जो है समझ ले हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को जो है ना हम सुने तो हम उसके ऊपर जो है हम अमल करने की, क्योंकि जो है ना बहुत ज़रूरी है मेरा भाई। इस वीडियो को पूरा देख के ही जाना भाई मेरे भाई। वीडियो को शुरू करता हूँ भाई, देखें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है, उसका ये 7वां हिस्सा यानी पार्ट 7 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने छठे हिस्से में क्या सुना। हमने छठे हिस्से में सुना कि किस तरह दाई हलीमा ने दोबारा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत आमिना से इजाजत लेकर दोबारा अपने गांव वापस लेकर आ गई। और फिर एक दिन बकरियां चराते हुए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम और कुछ फरिश्ते आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक को चाक किया और दिल को निकालकर जमजम से धोकर दोबारा वापस रख दिया। फिर दाई हलीमा ने इस वाक़ये से डर कर और सहम कर कि आगे चलकर कोई ऐसा वाक़या ना हो जाए जिससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान हो, तो बीबी आमिना के पास हुजूर को छोड़ दिया। फिर एक दिन बीबी आमिना अपने ननियाल यानी यसरब गई। यसरब मदीना का पुराना नाम है। वहां पर बीबी आमिना 1 महीना ठहरी और वापसी में एक जगह जिसका नाम अबवा था, जहां बीबी आमिना के शौहर और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद दफन थे, वहां अचानक बीबी आमिना की तबीयत खराब हुई और वहीं पर बीबी आमिना 6 साल की उम्र में हुजूर को छोड़कर इस दुनिया से चली गई और हुजूर 6 साल की उम्र में मुकम्मल यतीम हो गए। चलिए अब आगे सुनते हैं। जब मक्का में यह खबर पहुंची कि बीबी आमिना का इंतकाल हो गया तो मक्का में कोहराम मच गया। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर से अपनी मां का साया भी उड़ गया तो उम्मे ऐमन हुजूर को लेकर मक्का आ गई और हुजूर को उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब के हवाले करते हुए कहने लगी कि ऐ कुरैश के सरदार मोहम्मद का अब तुम्हारे सिवा कोई नहीं। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, उम्मे ऐमन क्या तू ये समझती है कि मैं अब्दुल्ला की निशानी को यूं ही बेहिफाजत और अकेला और तन्हा छोड़ दूंगा? मोहम्मद मेरे दिल का टुकड़ा है, मेरी बूढ़ी और सफेद आंखों की रोशनी है। ये हमजा, अकील, हारिस, अबू लहब, अब्बास ये बेशक मेरे बेटे हैं, मगर रब्बे काबा की कसम मोहम्मद मुझे इन सब से बहुत ज्यादा प्यारा है। उम्मे ऐमन तो मेरी मोहब्बत का अंदाजा नहीं कर सकती। काश ये दिल दिखाने की चीज होती। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी परवरिश में, अपनी तरबियत में लिया और अब्दुल मुत्तलिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत करते थे, हर वक्त अपने साथ रखते थे, आपकी देखभाल करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सारे बेटों से ज्यादा चाहते थे, मोहब्बत करते थे। घर में बीबी आमिना की बांदी उम्मे ऐमन आपका ख्याल रखती थी, क्योंकि अब्दुल मुत्तलिब की सख्त ताकीद थी कि मेरे पोते का खास ख्याल रखना, कभी उसकी तरफ से बेपरवाही मत करना और उससे बेहद मोहब्बत करना। और इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दादा की शफकत, मोहब्बत की वजह से अपने वालिदा का कुछ गम भूल गए। लेकिन कुदरत जिसको बड़ा बनाना चाहती है उसको आजमाइशों के भट्टियों में तपाती है, मुसीबतों गमों के कांटेदार झाड़ियों से गुजारती है। ऐशो इशरत से बड़ी शख्सियतों को जानबूझकर दूर रखा जाता है। मुसीबतों मशक्कतों के अंधेरों से ही बुलंदियों के सूरज तुलू हुआ करते हैं। खुदा का यही दस्तूर है, यही उसकी सिफत है और इसी में उसकी मसलिहत भी है। मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूं क्योंकि अभी 2 ही साल गुजरे थे कि दादा अब्दुल मुत्तलिब भी इस दुनिया से चल बसे। उन्होंने भी दुनिया को खैरबाद कह दिया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेला छोड़ दिया। लेकिन मरते मरते अब्दुल मुत्तलिब को
یہ بڑا غم تھا، بڑا صدمہ تھا کہ یہ بے ماں باپ کا بچہ اسے ابھی کون سنبھالے گا۔ کاش میں کچھ دن اور زندہ رہتا جب تک کہ محمد اپنے پیروں پر نہ کھڑا ہو جاتا۔ عبد المطلب کی اس آرزو پر، اس آخری آرزو پر قدرت مسکرا رہی تھی، گویا یوں کہہ رہی تھی کہ اے ہاشم کے بیٹے، محمد کو بے سہارا سمجھ کر روتا ہے۔ اے بوڑھے سردار، یہ یتیم تو یتیموں کا والی ہے، غلاموں کا مولا ہے۔ جتنے دنیا میں بے سہارا ہوں گے، یہ ایک دن سب کا سہارا بننے والا ہے۔ یہ وہی تو ہے جس کے اشارے پر چاند و سورج اور ستارے گردش کریں گے۔ عبد المطلب، تو آرام سے اپنی جان دے دے، محمد کا غم نہ کر، اس کی غمخواری کے لیے اس کا خدا کافی ہے۔ ابھی حضور کی عمر صرف 8 سال ہی تھی، اور یہ عمر ایسی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غم اور خوشی کو پوری طرح محسوس فرما سکتے تھے۔ اس لیے دادا عبد المطلب کے مرنے کا صدمہ اور اس کا غم آپ کو بہت زیادہ پہنچا۔ اپنے پیارے، شفیق اور محبت کرنے والے دادا کی موت پر آپ کے آنکھوں سے آنسو آ گئے، اور ایک مدت تک آپ اپنے دادا کو یاد کرتے رہے۔ بہرحال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں آنے سے پہلے ہر قوم کے عالم، کاہن، نجومی آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے پچھلے نبیوں کی کتابوں میں اور آسمانی کتابوں میں پڑھا تھا کہ فلاں زمانے میں فلاں جگہ پر ایک زبردست نبی ظاہر ہوں گے جو ساری دنیا کے لیے خدا کی طرف سے پیغام لائیں گے۔ ان میں سے تو بہت سے عالم اور بہت سے راہب اور بہت سے نجومی اور بہت سے کاہن تو ایسے تھے جو آپ کے آنے کا انتظار کر رہے تھے، اور وہ آرزو اور تمنا کرتے تھے کہ وہ نبی آئے اور ہم ان کی شریعت پر چلے۔ لیکن ان میں سے کچھ کاہن، کچھ نجومی، کچھ عالم ایسے بھی تھے جو آپ کے آنے سے اور آپ کے ظاہر ہونے سے ڈرتے تھے، کیونکہ حضور کے آنے کے بعد تو ان کو کوئی نہیں پوچھے گا، ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی، شٹر ڈاؤن ہو جائے گا۔ لیکن جب حضور پیدا ہوئے تو آپ میں وہ ساری نشانیاں موجود تھی جو آسمانی کتابوں میں درج تھی، لکھی گئی تھی۔ اس لیے جب بھی کوئی کاہن یا نجومی یا عالم یا راہب آپ کو دیکھتا تھا تو فوراً پہچان لیتا تھا کہ آپ ہی آخری نبی ہے جن کی خبریں ہم دنیا کو دیتے آئے ہیں۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ دائی حلیمہ ایک دن اوکاس کے میلے میں گئی۔ اس زمانے میں حضور آپ کے پاس ہی تھے، اس لیے آپ کو بھی ساتھ میں لے کر گئی۔ اس میلے میں ایک بہت بڑا کاہن آیا ہوا تھا۔ وہ بچوں کے ہاتھوں کو دیکھ کر اور پیشانیوں کو دیکھ کر ان کے مستقبل اور ان کے فیوچر بتایا کرتا تھا۔ جب اس نے اچانک حضور کو دیکھا تو ایک دم چیخنے لگا، چلانے لگا اور لوگوں کو جمع کرنے لگا اور کہنے لگا، اے قریش کے لوگوں، اے قریش کے لوگوں، جلدی سے آ جاؤ، جلدی سے آ جاؤ۔ لوگ ایک دم چاروں طرف سے جمع ہو گئے اور پوچھنے لگے کہ کیا بات ہے، کیا ہوا؟ تو کاہن کہنے لگا کہ اے قریشیوں، اگر تم اپنی بھلائی چاہتے ہو تو فوراً اس بچے کو قتل کر دو۔ دائی حلیمہ نے جب یہ بات سنی تو فوراً وہاں سے حضور کو لے کر چپکے سے نکل گئی اور تیزی سے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ ادھر قریشیوں نے کاہن سے پوچھا کہ کون سا بچہ، کہاں ہے بچہ؟ کاہن نے کہا ابھی تو یہیں پر تھا۔ جب قریشیوں نے ادھر ادھر دیکھنے لگے تو انہیں کوئی بچہ نظر نہیں آیا، تو کاہن سے کہنے لگے، ارے یہاں تو کوئی بچہ نہیں ہے، پھر ہم اسے قتل کیوں کریں؟ تو کاہن نے کہا کہ ابھی تو نظر نہیں آ رہا ہے، ابھی تو یہیں پر تھا، لیکن میری بات یاد رکھو، تم اسے ڈھونڈو اور اسے قتل کر دو، کیونکہ وہ تمہارے دین اور تمہارے خدا کو مٹا کر رکھ دے گا۔ اسی طرح ایک واقعہ اور ہوا جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عبد المطلب کی تربیت میں تھے تو قبیلہ بنو مدلج کے کچھ لوگ مکہ آئے ہوئے تھے۔ ان لوگوں نے جب حضور کو دیکھا تو سب حیران ہو گئے۔ پھر انہوں نے عبد المطلب سے کہا کہ آپ اس بچے کی خوب حفاظت کیجئے، اس لیے کہ مقام ابراہیم پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو قدم کے نشان ہیں وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ کا بچہ ہے۔
इसी तरह जब भी कोई आलिम, कोई यहूदियों का राहिब, कोई काहिन, कोई नुजूमी आपको देखता था, आपकी शक्ल को देखता था, आपकी शख्सियत को देखता था, आपके चाल चलन को देखता था, आपकी बातचीत को देखता था, तो फौरन पहचान लेता था कि यही नबी आखिरुज़्ज़मा है, यही आखिरी नबी है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर को बनाया ही सबसे प्यारा और सबसे निराला था। बहरहाल दादा अब्दुल मुत्तलिब के इंतकाल के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब के परवरिश में आए। हालांकि अबू तालिब अपने सब भाइयों में सबसे ज्यादा गरीब और सबसे ज्यादा मुफलिस थे। उनकी औलादें भी बहुत ज्यादा थी और वो अक्सर परेशान रहा करते थे। जब भी उनके बच्चे खाना खाने बैठते तो कभी पेट भरकर नहीं खाते थे, लेकिन जब हुजूर उनके घर आए तो वहां भी बरकतें नाजिल होना शुरू हो गई और बहुत सारी अजीब अजीब बातें अबू तालिब के घर में हुई, जिसका जिक्र हम 8वें हिस्से में यानी पार्ट 8 में करेंगे इंशाअल्लाह। तब तक आप थोड़ा इंतजार करें और आप अपने वादे पर कायम रहें। आप ये जो सीरीज हमने शुरू की है मोहम्मद सब के लिए, इसके सब हिस्सों को और सब पार्ट्स को आप जरा गौर से देखिए और अपने खानदान में, अपने रिश्तेदारों में, अपने दोस्तों में इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हमारे सबसे प्यारे नबी की जिंदगी को और उनको हम करीब से जाने और उनकी छोटी छोटी बातों को हम समझें और उस पर अमल करने वाले बने। मुझे उम्मीद है कि आप अपने वादे पर कायम रहेंगे और इन वीडियोस को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।